अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं सफ़र पे हूँ और आप लोगों ने देखा हुआ होगा चैनल पर भी वीडियोस नहीं आ रही, इसलिए व्हाट्सएप पर किसी को रिप्लाई नहीं दे सकता हूँ। तो 6-7 जुलाई के बाद इंशाअल्लाह ताला व्हाट्सएप पर फिर मैं कंटिन्यू रहूँगा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफ़ियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानहू सब को खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में ये आप लोगों को कन्फर्म करता चलूँ, कल परसों एक भाई ने मुझे लिंक सेंड किया, और लिंक सेंड करने के बाद जब वीडियो मैंने देखा तो उसमें एक मौलाना साहब हैं, वो फरमा रहे हैं कि ये परी का ट्रांसफ़र ये धोखा है। तो खुदा की कसम मैं यहाँ पर आपको हल्फन कह देता हूँ, हल्फ उठा देता हूँ, आप मेरे मध्य मुकाबिल आ जाएं, मेरे सामने आ जाएं, फिर देखते हैं कि ट्रांसफ़र होता है या नहीं होता। अगर कोई आदमी मस्जिद में बैठकर मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैठकर कुरान मजीद को हाथ में उठाए, जो कि दोनों जहानों में इससे बड़ा अजीम किताब और कोई नहीं, उसका कसम उठाकर वो आपको झूठ बोलेगा, या तो वो कुरान मजीद नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह झूठा है, या वो शख्स झूठा है। तो मेरे भाई, थोड़ी सी अकल होनी चाहिए हर इंसान में। अब हज़ारों लोगों को मैंने ट्रांसफ़र दिए हुए हैं, हज़ारों को, अल्हम्दुलिल्लाह हर कोई उससे काम ले रहा है। अब यहाँ पर एक सवाल और मेरे सामने आ गया, ये दो मौजू के ऊपर मैं ज़रूर आप लोगों को आगाह कर लूँ। एक तो ये है मेरे भाई कि ये आपको दुनिया के किसी भी मालूमात किसी के मुताल्लिक, यानी मिसाल के तौर पर ये जानना चाहते हो कि फ़लान आदमी पर जादू है, नज़रबद है, टोना है, सिफली इल्म है, इसके साथ किसका दुश्मनी है, अगर ये आइंदा काम करना चाहें तो ये काम इसके लिए ठीक है या ठीक नहीं है, यहाँ पर मैं जाना चाहता हूँ सफ़र के लिए, जाऊँ या न जाऊँ, और मैं गरीब हूँ, मुझे कहाँ से किस तरीके से माल मिलेगा। ये नहीं कि आप मतलब उनको बुलाएं और उनको कहें कि चलो अमेरिका से डॉलर चुरा के ले आओ, या लॉटरी का नंबर तो दे देते हैं, लेकिन उसमें ये है कि एक दो बार आपको बता देगा लेकिन आइंदा नहीं बताएगा, सिर्फ जायज़ काम बताएगा, नाजायज़ नहीं मेरे भाई। अच्छा, अब कोई भी किसी भी किस्म के मालूमात हो और कोई भी काम हो, जायज़ नाजायज़ नहीं, आप उनसे ले सकते हैं, ठीक है। आपको न लॉटरी का नंबर बताएगा मेरे कहने पर, और नहीं कहीं से चोरी करके आपको माल देगा। अगर कहीं से वो पैसे उठा के आपको दे सकते थे तो दुनिया में फिर दूसरा अमल की कोई ज़रूरत ही नहीं था मेरे भाई। एक ही है कि ट्रांसफ़र झूठ है कि सच है, 100% नहीं, 1 करोड़% सच है। और दूसरी बात यह है कि हर कोई ये कहता है इसका तरीक़ाकार क्या होगा, इसका तरीक़ाकार वो होगा जब आप पेमेंट कर जाओगे उसके फ़ौरन बाद उसी वक़्त आपको तरीक़ाकार भी बता दिया जाएगा और उस ही वक़्त ट्रांसफ़र भी मिल जाएगा। हर कोई ये सवाल करता है कि क्या तरीक़ाकार होगा, क्या प्रोसेसर होगा। मेरे भाई, कई वीडियोस इसके ऊपर मैं अपलोड कर चुका हूँ, हर वीडियो में वजाहत दे चुका हूँ, लेकिन नया बातें जो सामने आ जाती हैं ना, तो उनके ऊपर वीडियो बनाना फर्ज हो जाता है। अब एक आदमी मुझे कह रहे हैं कि अगर 1 लाख दिरहम ये मुझे ला कर दे तो मैं आपसे ट्रांसफ़र लेता हूँ। मैंने कहा आपके ऊपर एक बार नहीं 1 लाख बार लानत हो। चोरी करना इस्लाम में हराम है, और हर चीज़ अल्लाह जल्ल शानहू माफ़ करेगा। क़यामत के दिन दूसरे का अगर एक पैसा भी आपने खाया है ना तो वो माफ़ नहीं करेगा। अब इससे आप चोरी करना चाहते हैं, चोरी की गरज से आप लेना चाहते हो, दुनिया आखिरत तबाह होगा आपका। अब आप इससे अगर नाजायज़ काम लोगे 1-2 दफ़ा तो आपको करके दे देगा, लेकिन
پھر مرتے دم تک آپ کے پاس نہیں آئے گی. اور جب بھی اگر آپ کو میں ٹرانسفر کر لوں تو آپ کے پاس مرتے دم تک رہے گا. کیسے رہے گا؟ اب آپ کو میں نے ٹرانسفر کر دیا، ٹھیک ہے، آپ کے پاس ہے. یہ ایک وقت میں ہزاروں جگہ ہو سکتے ہیں، ہزاروں. یہ بجلی سے تیز ہوتا ہے، ہوا سے تیز ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا، اب ان کو اگر میں بلاؤں تو میں درود شریف سورۃ الفاتحہ پڑھوں گا اپنی ترتیب سے، کا جو ترتیب ہے اجازت کے ساتھ، تو وہ بالفور حاضر ہو جائیں گے. کوئی بھی اگر میں ان کو کام کہوں تو وہ کر کے لے آئے گا، اور کوئی بھی معلومات بتاؤں تو انشاءاللہ تعالی وہ معلومات مجھے ملے گا. ایک ویڈیو میں نے اور بنانی ہے، اس سے انشاءاللہ پروف ہو جائے گا، لائیو پروف. اگر ایک آدمی کو میں بٹھاؤں اور ان کا آنکھ مکمل طور میں بند کر لوں، بند کرنے کے بعد ان کے اوپر 5 پٹیاں ایسے چڑھاؤں کہ اتنے بھی سوراخ یا اتنے بھی گنجائش نہ ہو کہ اس کو کچھ نظر آئے گا، ٹھیک ہے. پھر اس کا منہ اس طرف کر کے اور اس سے میں سوال کروں گا کہ میرے ہاتھ میں کیا ہے، فلان شخص کے بارے میں کیا کہتے ہوں، اس وقت میں کیا کر رہا ہوں. وہ سوال کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ کہ آپ کو اس چینل کے علاوہ دنیا میں کسی بھی دوسرے چینل پر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی اور نہیں آپ چاہو گے. اب بہت بھائی مجھے کہتے ہیں کہ آپ کی ہی وجہ سے ہم نے نماز شروع کیا. خدا کی قسم میرا دل باغ باغ ہو جاتا ہے. کیوں؟ اگر میرے وجہ سے کوئی براہ راست آ گیا، سیدھے راستے پر آ گیا، تو میں کتنا اللہ کا شکر ادا کروں. ایک آدمی نے کہا میں بہت زیادہ گناہگار تھا اور ہر طرح کی خباثت میرے اندر موجود تھی، لیکن جب سے ایک ویڈیو میں نے آپ کی دی کہ نا، تو اس کے بعد اس نے قسم اٹھایا کہ میں نے توبہ بھی کر لیا اور 5 وقت میں نے نماز پابندی کے ساتھ شروع کی. بس میرے بھائی، اور میرے لیے اور کیا چاہیے؟ اگر میرے ویڈیوز سے کوئی براہ راست آ جاتا ہے تو اور میرے لیے کیا چاہیے؟ اور ایسے لوگ ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کے عمل سے ہمارے گھر میں سکون آیا، آپ کے عمل سے ہمارے کاروبار میں برکت ہوا، آپ کے عمل سے ٹوٹے ہوئے رشتے جڑ گئی، آپ کے عمل سے 10 سال پرانا رشتہ کہ جو کہ منگنی ہوا تھا، لیکن کسی بھی حال پہ وہ کہتے تھے اگر کروڑ بھی آپ دیں گے تو آپ کوئی رشتہ نہیں دیں گے، وہ خود اس نے گھر پہ لا کر چھوڑ دیا. تو میرے بھائی میں کیا بتاتا ہوں؟ جادو بتاتا ہوں، منتر بتاتا ہوں، غلیظ ترین چیزیں بتاتا ہوں؟ نہیں میرے بھائی، صرف اور صرف اللہ کے کلام سے اور اللہ کے محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احادیث مبارکہ کے روشنی میں سے آپ کو بتاتا ہوں. تو میرے بھائیوں، ٹرانسفر کے حوالے سے انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کو مکمل طور پر آپ کے ذہن سازی بھی ہو گئی ہوگی، اور جو بھی سوالات تھے وہ بھی ختم ہو گئے ہوں گے. اور آئندہ بھی اگر سوال ہو گئے تو انشاءاللہ آپ بتا دیں، میں کوشش کروں گا اس کے اوپر بھی ضرور ویڈیو بناؤں گا، ٹھیک ہے. لیکن ایک اور سوال ہے، بہت بھائی کہتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں میرا ایک نمبر ہے تو دوسرا نمبر کے سر آ گیا. میں نے کہا کہ 0340 11 566 76 یہ ٹرانسفر لینے کا نمبر ہے، اور 0319 22 81 462 یہ مسائل حل کرنے کا نمبر ہے. اب میں انشاءاللہ تعالی ایک اسسٹنٹ رکھوں گا، تو واٹس ایپ کے میسیجز سے میں انشاءاللہ بالکل فارغ ہو جاؤں گا. پھر آپ لوگ اس سے اپوائنٹمنٹ لیں گے، ان کے بعد آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر پاؤ گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.